बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। चैनल का मकसद आपको पता है कुछ इस्लामी मालूमात पहुँचाना और इसके साथ साथ सिलेबस के कुछ टॉपिक्स भी कवर कराना। इसी हवाले से आज मैंने जिस टॉपिक का इंतखाब किया है वो है अक़ीदा आखिरत और इंसानी किरदार। ये जमात हश्तम के सिलेबस में शामिल है। इससे पहले कि हम ये देखें कि अक़ीदा आखिरत का इंसानी किरदार पर क्या असर होता है, हम ये देखते हैं कि अक़ीदे का क्या मतलब है। अक़ीदे का मतलब है किसी बात पर पुख्ता यकीन रखना या किसी बात का दिल में इस तरह से बैठ जाना कि उसमें कोई शक व शुबा ना हो। या अक़ीदे का लफ्ज़ अरबी ज़बान में गिरह लगाई हुई चीज़ के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। यानी जब कोई चीज़ इंसान के दिल में अच्छी तरह से रासिख़ हो जाए तो उसको अक़ीदा कहा जाता है। अक़ीदे का मफ़हूम हमने देख लिया। अब हम ये देखेंगे कि आखिरत का क्या मतलब है। आखिरत का मतलब है बाद में आने वाली चीज़ या बाद में आने वाली ज़िंदगी, यानी वो ज़िंदगी जो इस ज़िंदगी के ख़त्म होने के बाद शुरू होगी। और जब हम बात करते हैं अक़ीदा आखिरत की तो इससे मुराद ये है कि इस बात पर पुख्ता यकीन रखा जाए कि मरने के बाद हम दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे, अल्लाह ताला हमें दूसरी ज़िंदगी अता करेगा, उसके बाद अल्लाह ताला की अदालत लगेगी और उस अदालत में हमें हमारे हर अमल का बदला दिया जाएगा, अच्छे अमल का अच्छा बदला और बुरे अमल का बुरा बदला। जब हम बात करते हैं इंसानी अखलाक और किरदार की तो हमें पता है कि इंसान की सबसे अहम चीज़ जो है वो उसके अखलाक और उसका किरदार ही है। यही वजह है कि इस्लाम के तमाम बुनियादी अकायद ने इंसान के अखलाक को किरदार को संवारने में बहुत अहम किरदार अदा किया है। या ये हम कह सकते हैं कि इस्लाम के तमाम बुनियादी अकायद जो हैं वो इंसान का किरदार और अखलाक संवारने में मदद करते हैं। जिस तरह अक़ीदा तौहीद इंसान के दिल में अल्लाह ताला की मोहब्बत डालता है, अक़ीदा रिसालत नबी करीम वसल्लम से मोहब्बत करना सिखाता है, इसी तरह से अक़ीदा आखिरत हमें बहुत सी अच्छी बातें बताता है। या ये हम कह सकते हैं कि अक़ीदा आखिरत पर यकीन रखने से हमारे ज़िंदगी में बहुत सी तब्दीलियाँ आ जाती हैं और वह सारी तब्दीलियाँ हमारी शख्सियत पर, हमारे किरदार पर बहुत मस्बत असरात मुरतब करती हैं। अब हम ये देखेंगे कि अक़ीदा आखिरत से हमारी ज़िंदगी में कौन कौन सी तब्दीलियाँ आती हैं। सबसे पहले जो अक़ीदा आखिरत पे हम यकीन रख लें हमारी ज़िंदगी में तब्दीली आती है वो ये होती है कि हमारी ज़िंदगी बामकसद हो जाती है। कहने का मतलब ये है कि अक़ीदा आखिरत ज़िंदगी को बामकसद बना देता है। देखें, जब इंसान ज़िंदगी में कोई काम शुरू करता है, छोटे से छोटा कोई काम भी शुरू करता है तो उसके सामने कोई मकसद होता है। जब इंसान सफ़र शुरू करता है तो उसके सामने मकसद होता है कि वो अपनी मंजिल तक पहुंच जाए। या जब आप पढ़ना शुरू करते हैं तो आपके सामने मकसद ये होता है कि आप अच्छे ग्रेड में पास होते हैं। यानी इंसान कोई काम भी बगैर मकसद के नहीं करता। लेकिन ये बड़ी अजीब सी बात है कि हम ज़िंदगी के छोटे छोटे मामलात में तो अपना कोई मकसद मुतय्यन कर लेते हैं लेकिन अपनी पूरी ज़िंदगी का कोई मकसद मुतय्यन नहीं करते। लेकिन अक़ीदा आखिरत पर ईमान रखने से हमारी ज़िंदगी का मकसद मुतय्यन हो जाता है। यानी जब हम अक़ीदा आखिरत पर ईमान रख लेते हैं तो हमारी ज़िंदगी का एक मकसद बन जाता है और वो मकसद होता है अल्लाह और उसके रसूल की खुशनुदी हासिल करना। गोया अक़ीदा आखिरत पर ईमान रखने से इंसान अपनी ज़िंदगी का एक मकसद बना लेता है और वो मकसद जो है अल्लाह और उसके रसूल की खुशनुदी हासिल करना है। और ये जब उसकी ज़िंदगी का मकसद बन जाता है तो फिर वो अपने इस आला नस्ल ऐन को हासिल करने के लिए हर वो काम करने की कोशिश करता है जिससे अल्लाह और उसका रसूल खुश हों और हर उस चीज़ से बचने की कोशिश करता है जिससे अल्लाह और उसका रसूल ना खुश। अक़ीदा आखिरत पर ईमान रखने से इंसान की सीरत और किरदार में जो दूसरी तब्दीली आती है वो होती है नेकी से रग़बत। इसका मतलब है कि जब इंसान को इस बात का यकीन होता है कि वो अच्छा अमल करेगा तो उसे अल्लाह ताला की तरफ से क़यामत के दिन अच्छा बदला मिलेगा, तो फिर वो नेकी करने की कोशिश करता है और उसके दिल में खुद ब खुद बुराई से और बदी से नफ़रत पैदा हो जाती है। गोया अक़ीदा आखिरत नेकी की बुनियाद है। अगर अक़ीदा आखिरत नाक़िस और कमज़ोर हो तो फिर क्या है कि इंसान के दिल में नेकी का जज्बा दम तोड़ने लगता है। जब इंसान के दिल में अक़ीदा आखिरत पुख्ता होता है तभी वो नेकी की तरफ राग़िब होता है
اور یہی وہ عقیدہ ہے جو انسان کو دوسروں کی غلطیاں نظر انداز کرنے کا حوصلہ دیتا ہے۔ عقیدہ آخرت سے انسانی سیرت اور کردار میں ایک اور جو تبدیلی آتی ہے وہ ہے دیانتداری، یعنی انسان کو جب اس چیز کا یقین ہوتا ہے کہ اس کا ہر عمل دیکھا جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ہر عمل کا شاہد ہے، اس کے ہر عمل کو دیکھ رہا ہے، تو پھر وہ ہر کام دیانتداری سے کرتا ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اس کا کوئی کام اللہ تعالیٰ کی نظر سے پوشیدہ نہیں، اور جو کچھ بھی وہ کرے گا، اچھا کرے گا یا برا کرے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسے اس کا بدلہ دے گا، تو پھر وہ کام کو دیانتداری سے کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اگر دکاندار دیانتدار ہو جائیں تو کھانے پینے کی چیزیں ملاوٹ سے پاک ہو جائیں، اگر سرکاری ملازمین دیانتداری سے کام کریں تو لوگوں کو ان کے حقوق ملنے لگتے ہیں، اور اگر جج انصاف سے کام کرنے لگیں تو پھر ہر شخص کو عدل و انصاف ملنے لگتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عقیدہ آخرت کی وجہ سے انسانی سیرت اور کردار پر جو بہت سی تبدیلیاں آتی ہیں، ان میں ایک تبدیلی یہ بھی ہے کہ وہ دیانتدار ہو جاتا ہے۔ عقیدہ آخرت سے ایک اور تبدیلی جو انسان کی سیرت میں آتی ہے وہ آتی ہے وقت کی قدر، یعنی انسان کو اس چیز کا احساس ہوتا ہے کہ یہ زندگی بہت مختصر ہے، اللہ تعالیٰ نے جو اس کو یہ مہلت عمل دی ہے یہ بہت محدود ہے، اور وہ اس محدود عرصے میں جتنی زیادہ نیکیاں کرے گا اتنا ہی زیادہ اسے اچھا اجر ملے گا، تو گویا وہ وقت کی قدر کرتا ہے، جو اللہ تعالیٰ نے اسے زندگی دی ہے اسے بے معنی اور فضول کاموں میں ضائع نہیں کرتا، بلکہ کوشش کرتا ہے کہ وہ ایسے کام کریں جس سے اللہ اور اس کا رسول راضی ہو جائے، اور یہ صرف اسی صورت میں ممکن ہے کہ اسے عقیدہ آخرت پر پختہ یقین ہو۔ عقیدے کا مطلب ہے گرہ لگائی ہوئی چیز، اس کا ایک معنی پختہ یقین بھی ہے، یعنی ایسی بات جس میں انسان کو کسی قسم کا شک و شبہ نہ ہو۔ یہ لفظ ایمان کے لیے بھی بولا جاتا ہے۔ آخرت کا مفہوم ہے بعد میں آنے والی زندگی، یعنی وہ زندگی جو اس زندگی کے ختم ہونے کے بعد شروع ہوگی۔ عقیدہ آخرت کا مفہوم، اس کا مطلب ہے کہ اس بات پہ یقین رکھنا کہ دنیا فانی ہے اور ایک دن سب کچھ فنا ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد سب کو دوسری زندگی عطا کرے گا، اور پھر اللہ کی عدالت لگے گی اور ہر انسان کو اس کے عمل کی جزائیہ سزا ملے گی۔ آخرت کے انسانی کردار پر بہت سے اثرات ہوتے ہیں۔ انسان کی زندگی میں سب سے اہم چیز اس کی اخلاق و کردار ہوتی ہے۔ اسلام کا ہر عقیدہ انسان کے اخلاق کو سنوارنے میں مدد دیتا ہے۔ جہاں عقیدہ توحید اور رسالت انسان کے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت پیدا کرتا ہے، وہاں عقیدہ آخرت انسان کو سیدھے راستے پر چلاتا ہے۔ عقیدہ آخرت کے انسانی کردار پر درج ذیل اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ بامقصد زندگی، انسانی فطرت ان چیزوں کو بے معنی سمجھتی ہے جن کا کوئی مقصد نہیں ہوتا۔ انسان ہر کام کرتے ہوئے اپنے سامنے کوئی نہ کوئی مقصد ضرور رکھتا ہے۔ وہ شخص بڑے دھوکے میں ہے جو زندگی کے ہر کام کو بامقصد بنانا چاہتا ہے مگر زندگی کا کوئی مقصد نہیں بناتا۔ لیکن عقیدہ آخرت پر یقین رکھنے والے کی زندگی کا ایک مقصد ہوتا ہے، اور وہ مقصد ہے اللہ اور اس کے رسول کی خوشنودی حاصل کرنا۔ جو شخص آخرت کے دن پہ یقین کر لیتا ہے اس کے کردار میں تبدیلی آ جاتی ہے۔ ایسا شخص زندگی کو بیکار سمجھ کر ضائع نہیں کرتا، کیونکہ اس کے سامنے زندگی کا اعلیٰ نصب العین ہوتا ہے۔ نیکی سے رغبت، آخرت پر یقین کا صلہ انسان کو نیک اعمال کی صورت میں ملتا ہے اور وہ نیکیوں میں اضافے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کے دل میں بدی سے نفرت اور نیکی سے رغبت بڑھ جاتی ہے۔ گویا آخرت پر یقین نیکی کی بنیاد ہے۔ اگر آخرت کا تصور ناقص اور کمزور ہو تو انسان میں نیکی کا جذبہ دم توڑ دیتا ہے اور وہ برائیوں کی طرف راغب ہو جاتا ہے۔ آخرت کا تصور اس میں دوسروں کو معاف کرنے کا حوصلہ پیدا کرتا ہے۔ دیانتداری، آخرت کے یقین کے نتیجے میں انسان میں جو صفات پیدا ہوتی ہیں ان میں دیانتداری بھی شامل ہے۔ دیانتداری انسانی زندگی کو پرسکون بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ دکاندار اگر دیانتدار ہوں تو کھانے پینے کی چیزیں ملاوٹ سے پاک ہو جائیں۔ سرکاری ملازم اگر دیانتدار ہوں تو لوگوں کو ان کے حقوق ملنا
مشکل نہیں رہتا، جج دیانتداروں تو ہر کسی کو انصاف مل سکتا ہے، لیکن یہ سب آخرت پر یقین کے بغیر ناممکن ہے۔ آخرت پر ایمان رکھنے والا جانتا ہے کہ اس کے پاس ایک خاص وقت کے لیے مہلت عمل ہے اور اس کے بعد دوسری زندگی نہیں ملے گی، اس لیے وہ اس زندگی میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اس مہلت سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے جو اللہ نے اسے زندگی کی صورت میں دی ہیں۔